अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप तमाम भाइयों और बहनों को खुश रखे, हमारी तो यही दुआ है। आज मैं आप भाइयों और बहनों के लिए मोहब्बत का गुलाब के फूल पर किए जाने वाला ऐसा ज़बरदस्त पावरफुल वजीफ़ा आपको बताऊंगा कि जो मेरी बहनें या मेरे भाई मोहब्बत के लिए तड़प रहे हैं, उन्हें उनकी मोहब्बत नहीं मिल रही, वो हर कीमत पर अपनी मोहब्बत को हासिल करना चाहते हैं, क्योंकि उनका मोहब्बत के बगैर गुजारा नहीं होता और वो अपनी मोहब्बत को हर सूरत हर हाल में पाना चाहते हैं। लेकिन अपने हज़ारों लाखों रुपए खर्च भी कर चुके हैं, खुद भी अमल कर कर के थक चुके होंगे। लेकिन आज का जो मैं आपको वजीफ़ा बताऊंगा, इंशाल्लाह ये एक ऐसा आजमूदा अमल है, आजमूदा वजीफ़ा है, जिसको काफ़ी लोगों को करवाने के बाद आपको बताया जा रहा है, ताकि आपका कीमती वक़्त भी ज़ाया ना हो और आपको आपकी मोहब्बत भी मिल जाए। क्योंकि दर्द उसी को होता है जिसको तकलीफ़ होती है। तो ऐसे काफ़ी मेरे बहन भाई मौजूद हैं, मेरे खुद आंखों देखा हाल है, जो मोहब्बत की खातिर लोग अपनी जानों को अपना सब कुछ ज़ाया कर चुके हैं। यानी कि इस हद से गुज़र जाते हैं, अगर उनका महबूब उनको नहीं मिलता तो वो खुदकशी कर जाते हैं। अगर आपका महबूब संग दिल है, पत्थर दिल है, घमंडी, ज़िद्दी, मगरूर है और आपको चारा तक नहीं डालता, तो आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इंशाल्लाह आज की वीडियो में ऐसा वजीफ़ा आपको बताऊंगा जिसके ज़रिए आप अपने महबूब को हमेशा के लिए पा सकते हैं, उसको हासिल कर सकते हैं, उसकी मोहब्बत को हमेशा के लिए अपने काबू में कर सकते हैं और उसके दिलो दिमाग में खुद को बिठा सकते हैं। और आपके महबूब के दिल में आप सारी ज़िंदगी के लिए ऐसे बैठेंगे कि वो चाहे भी तो आपको दिलो दिमाग से निकाल नहीं सकेगा। मोहब्बत की खातिर अपनी ज़िंदगियों को बर्बाद करने वालों के लिए आज मैं इंशाल्लाह बहुत ही पावरफुल आज़मूदा अमल बताने जा रहा हूँ। तो ये अमल, ये वजीफ़ा है सूरतुल कौसर का, जो कि मैं आपको पढ़कर भी सुना देता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना तईना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानियका हुवल अबतर। सिर्फ ये 3 आयत की सूरत है, इतनी छोटी सी सूरत है। इस सूरत को आपने गुलाब का फूल ले लेना और ताज़ा फूल आपने हासिल कर लेना है। किसी भी गुलाब, कहीं भी आपको पौधा है या किसी के पास आप जाकर गुलाब के फूल एक अदद सिर्फ आपने हासिल कर लेना है और उस फूल के ऊपर आपने तन्हाई में बंद कमरे में बावजू होकर मुसल्ला नीचे बिछा लेना या जाए नमाज आप बिछा लें और खाना काबा की तरफ रुख करके आपने बैठ जाना है और गुलाब के फूल पर ये सूरत सिर्फ़ और सिर्फ 1100 मरतबा पढ़नी है। 1100 अव्वल आखिर आपने 3-3 मरतबा दरूद पाक लाजमी पढ़ना है। जब 1100 मरतबा आप तादाद पूरी कर लेंगे तो उस गुलाब के फूल पर रखे हुए उसके ऊपर आपने फूंक मार देनी है। उसके बाद आपने वहाँ से उठ जाना है और अगर आपका महबूब आपसे बात करता है तो आपने सिर्फ एक दफ़ा अपने महबूब को ये गुलाब का फूल सूंघा देना है। बस उसके बाद कमाल देखना है कि आपका महबूब कैसे आपके लिए तड़पता है, जैसे बिन पानी के मछली तड़पेगी। अगर आपका महबूब आपसे नाराज़ है, बातचीत नहीं करता, तो आप किसी दूसरे शख्स को भी गुलाब का ये फूल देकर उसको सूंघा सकते हैं। किसी भी तरीके से आपने एक मरतबा ये गुलाब का फूल अपने महबूब को सूंघा देना है, फिर इसका नज़ारा अपनी आँखों से देखना है। अगर अगर आपको इस अमल में कामयाबी ना मिले या आपका महबूब आपके लिए तड़पे ना, तो आकर मेरा गिरबान पकड़ लेना और कहना कि आमिल साहब तो झूठे थे। और इस वजीफ़े को आपने कामिल यकीन के साथ, मुकम्मल यकीन और तसव्वुर के साथ करना है। तो इंशाल्लाह इसमें ना ही आपको महबूब के नाम की ज़रूरत है, ना ही आपने कुछ खिलाना है पिलाना है और ना ही आपने और कुछ करना है, क्योंकि काफ़ी वज़ाइफ ऐसे होते हैं जिनमें बहुत ही मुश्किल होते हैं, बहुत ही दुश्वारी उठानी पड़ती है।
کیونکہ وہ کرنا ناممکن ہو جاتا ہے انسان کے لیے۔ تو یہ بہت ہی آسان سا وظیفہ ہے جسے ہر کوئی کر سکتا ہے، کیونکہ یہ ایک بہت ہی آسان ایسا وظیفہ ہے جو کہ ہر طرح سے ممکن ہے۔ گلاب کا پھول آپ خود نہیں تو کسی دوسرے بندے سے بھی کہہ کر اپنے محبوب کو سنگھا سکتے ہیں۔ اور یہ وظیفہ آپ نے جمعے کے دن کرنا ہے۔ جمعے کے دن صبح سویرے آپ نے نماز پڑھ کے فارغ ہونا ہے، تو اس کے بعد آپ نے کہیں سے بھی ایک گلاب کا پھول تازہ توڑ کے لے آنا ہے، اور اس پھول کو واپس لا کر اپنے گھر میں، یعنی کہ صبح سویرے نماز سے فارغ ہونے کے بعد آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے، اور جمعے کا دن ہونا چاہیے۔ اکیلے تنہائی میں بیٹھ کر آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ پھول حاصل کر کے آپ کمرے میں بیٹھ کر اس کو بس 1100 مرتبہ پڑھ کے پھونک ماریں۔ اس کے بعد آپ اپنے محبوب کو یہ پھول سنگھا سکتے ہیں اور اس کی محبت کو حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ محبوب کو دیکھیے گا کیسے آپ کے لیے تڑپتا ہے۔ عمل کو شروع کرنے سے پہلے، یعنی کہ جمعے کے دن آپ نے اس عمل کو شروع کرنا ہے، تو جمعرات کے دن آپ نے حسب توفیق بچوں میں کوئی میٹھی چیز تقسیم کر دینی، نہیں تو کسی ایک غریب کو آپ نے کھانا کھلا دینا ہے، اور جمعرات کے دن آپ نے یہ کام کرنا ہے، اور جمعے کو صبح صبح آپ نے یہ وظیفہ شروع کر دینا ہے۔ اس کے بعد جیسے ہی آپ اپنے محبوب کو یہ پھول سنگھائیں گے تو اس کا کمال دیکھیے گا کہ آپ کا محبوب کیسے آپ کے لیے تڑپتا ہے، آپ کی محبت میں گرفتار ہو جاتا ہے۔ اس عمل کی آپ کو عام اجازت ہے، ہر کوئی اس عمل کو کر سکتا ہے، مرد عورت کوئی بھی اس عمل کو کر سکتا ہے، بچہ ہو بوڑھا ہو جوان ہو، کسی میں کوئی پابندی نہیں ہے، ہر کوئی کر سکتا ہے۔ جو بھی اس عمل کو کرنا چاہتا ہے وہ مکمل پاکیزگی کے ساتھ عمل کرے گا۔ اگر کوئی عورت اس عمل کو کرنا چاہتی ہے تو وہ اپنے شوہر کے لیے بھی کر سکتی ہے، لیکن عورت کے جو مخصوص دن ہوتے ہیں، جو 7 ڈیز ہوتے ہیں، ان دنوں میں عورت نے اس وظیفے کو نہیں کرنا، پاک صاف پاکیزگی حالت میں کرنا ہے اور باوضو ہو کر کرنا ہے، جس طریقے سے جیسا کہ آپ کو وظیفہ بتا دیا گیا ہے۔ لیکن اس عمل کو آپ نے صرف اور صرف جائز مقصد کے لیے، اگر محبت کے لیے کرنا چاہتے ہیں تب بھی کر سکتے ہیں۔ پسند کی شادی ہے یا شادی میں کوئی رکاوٹ ہے، آپ کا والدین نہیں مان رہے، لڑکی کے یا لڑکے کا والدین شادی کے لیے راضی نہیں ہے، تب بھی آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ اور جو راضی نہیں ہے، آپ نے اسی طریقے سے اس وظیفے کو کرنا ہے اور اس کو سنگھا دینا ہے، جو کہ آپ کی سے شادی کے لیے راضی نہیں ہے یا جس کو آپ نے منانا ہے۔ بس اس کا مکمل تصور کے ساتھ، اپنے کامل یقین کے ساتھ دل میں اپنا یہ تصور رکھنا کہ میں فلاں مقصد کے لیے اس وظیفے کو کر رہا یا کر رہی ہوں۔ اور اگر آپ بھائیوں اور بہنوں کے پاس ٹائم نہ ہو یا آپ خود عمل نہ کر سکتے ہوں یا آپ کو کوئی مشکل محسوس ہوتی ہو عمل کرنے کے لیے، تو اسکرین پر دیے گئے ہمارے واٹس ایپ نمبر 0307 093 1898 اس نمبر پر رابطہ کر کے اپنا کسی بھی طرح کا مسئلہ چند دنوں اور چند گھنٹوں کے اندر ہی مکمل گارنٹی اور 100% رازداری کے ساتھ کروا سکتے ہیں۔